बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज पूरे मुल्क में बड़े बड़े इज्तिमात हुए, बड़े बड़े जुलूस निकाले गए जो कुरान पाक की बेहुरमती की गई स्वीडन में, उसके ख़िलाफ़। लेकिन इसमें पॉलिटिक्स भी हमें नज़र आई, मैं आपको बताऊंगा वो क्या है। और इसके अलावा आज IMF के जो डेलीगेशन है उन्होंने गुफ्तगू का आगाज़ किया और PTI के चेयरमैन इमरान खान से भी IMF के डेलीगेशन की एक मुलाकात हुई। अब ये जो मुआहदा स्टैंड बाई एग्रीमेंट है, इसके हक़ाइक़ खुल कर सामने आए हैं। IMF जो है वो इस एग्रीमेंट की फ़ाइनल अप्रूवल से पहले चाहता है कि तमाम सियासी जमातों को इस हवाले से एतमाद मिले, उनकी हमायत हासिल करे, और अगर हमायत नहीं मिलती तो फिर इसका जो मुस्तकबिल है इस मुआहदे का वो मुझे नहीं पता क्या होगा। लेकिन आज जो हुकूमती अकाबरीन हैं उनमें मैंने बिलाल कियानी को सुना और कुछ लोगों को, वो थ्रेटन कर रहे थे, धमकियां दे रहे थे तहरीक इंसाफ को कि अब इस मौके को ना जाने दें और इस पर IMF को यकीन दिलाएं कि वो इस मुआहदे पर अमल करेंगी, तमाम सियासी जमातों को ये काबिल कबूल है। लेकिन इस मुआहदे जो मुझे जो समझ में आई बात, जो करना बहुत ज़रूरी है, इस मुआहदे की क्या शिकें हैं किसी को पता ही नहीं है। जब तक आप शिकें आम नहीं करते, और फिर ये जो आपने इतने टैक्सेस लगा दिए हैं आखिरी वक्त में आके 300 अरब रुपए के, और पेट्रोल की आपने लीवी लगा दी है, उसमें आपने इजाफा कर दिया। 50 रुपये पहले थे, 10 रुपये और उसमें इजाफा करके 60 रुपीज़ आपने कर दिया। तो बहुत सारे अहम सवालात हैं कि ये जो कुछ भी किया है, क्या इसका मईशत पर, पाकिस्तानी अवाम पर कोई इसके असरात होंगे? आपने पिछले साल सवा में जो मईशत का हशर नशर किया है और उसका मलबा आपने पिछली हुकूमत पर डालने की कोशिश की है। अब IMF वालों ने जो आपने जो एग्रीमेंट किया है, आपने अभी आपकी हुकूमत तो ख़त्म होने वाली है 1 महीने के बाद, उसके बाद केयर टेकर्स आएंगे, फिर इलेक्शंस होंगे। तो जो आने वाली हुकूमत है, अगर उसकी इसके रजामंदी नहीं है तो किस तरह IMF जो है वो इसको अमल दरामद इस पर कर सकते हैं। और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, उसमें चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे नून लीग हो, चाहे तहरीक इंसाफ हो, अगर उन्होंने इंतखाबात में जाना है तो वो ये देखेंगे कि क्या आने वाले वक्तों में वो जो टारगेट आपने दिए हैं वो पूरे हो सकते हैं या नहीं, और फिर क्या जो इसमें जिस चीज़ की आपको इजाज़त है, जिस तरह आपने चीज़ों को लेके चलना है, क्या उससे पाकिस्तान में कोई इक्तिसादी सूरत हाल में बेहतरी हो सकती है या नहीं। IMF जहाँ पर भी गया उसने वहाँ पर ग्रोथ को स्लो किया है, इंटरेस्ट रेट को हाई किया है, करेंसी का सत्यानाश किया है, क्योंकि ये एक सियासी बैंक है। IMF जो है ये कोई आम बैंक नहीं है कि आप जाएं और अपनी इक्तिसादी सूरत हाल को बेहतर करने के लिए कर्जा लें। इसको अमेरिका कंट्रोल करता है, इसको वेस्ट कंट्रोल करता है। ये उस मुल्क को पैसे देते हैं और फिर अपनी शराइत के ज़रिए उसकी हुकूमत को कंट्रोल करते हैं, उसकी इकोनॉमी को कंट्रोल करते हैं, ताकि जो ये अपना जो इनका एजेंडा है उसको पूरा कर सके। तो बहरहाल आज तमाम सियासी जमातों से वो बातचीत कर रहे हैं। तो अब ये बात सामने आई है कि बेसिकली जो स्टैंड बाई एग्रीमेंट है उसमें ये शर्त शामिल है कि इलेक्शंस भी हों, इंतखाबात कराने होंगे, इंतखाबात के बगैर ये पैसे नहीं मिलेंगे, नंबर 1। लेकिन दूसरी बात ये है कि जो सियासी जमातें हैं, क्या वो इसके बुनियादी खदोखाल से मुतमईन हैं, क्या वो उससे एग्री करती हैं? क्योंकि ये सियासी जमातें सारी जो इलेक्शंस, और उसमें देखें PTI एक बड़ी सियासी जमात है, इसमें कोई शक नहीं कि आज भी जो वोट बैंक है वो PTI का है। तो अगर PTI की जो क़यादत है, एक तो क़यादत वो है जो PTI को छोड़ गई, उन्होंने तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान बना लिया, वो अपनी एक पार्टी का उनका प्लेटफॉर्म है, वो PTI का प्लेटफॉर्म नहीं है। PTI के जो लोग हैं उनके साथ, जो PTI के चेयरमैन से, उनके दोस्तों के साथ, उनके साथियों के साथ आज जो बातचीत होगी वो भी बहुत अहमियत की हामिल होगी, और हो सकता है किसी और दूसरी जमात को भी इख्तलाफ हो। क्योंकि आप देखें, पीपल्स पार्टी ने जब ये बजट की बात हो रही थी तो इसमें कोई शक नहीं कि बिलावल भुट्टो ने बहुत कोशिश की और तमाम मुल्क जो सुफरा को इकट्ठा किया PM हाउस में, लेकिन इसकी बहुत सारी शिकें, जिनमें तनख्वाहों में इजाफा शामिल था और बहुत सारी चीज़ें, उस पर पीपल्स पार्टी का एक अपना मौक़िफ़ है। पीपल्स पार्टी एक अवामी जमात रही है,
تو اور ایک اس کی کنٹینیوٹی ہے اس کی پالیٹکس میں، تو ان کا اپنا ایک موقف ہے. تو یہ بڑا اب جو سلسلہ شروع ہوا ہے یہ بڑا اہم ہے کہ آئی ایم ایف کو کیا فیڈ بیک ملتا ہے سیاسی جماعتوں کی طرف سے. اور اب دیکھیں پی ٹی آئی کی قیادت کو بالکل پھینک دیا گیا تھا ایک طرف، اور ادھر مین سٹریم میڈیا اور سب لوگ کہ جی بس اب ختم اور بات کہانی ختم. لیکن آئی ایم ایف، دنیا، انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ، ان کی نظر میں پی ٹی آئی کی اہمیت اور وقت میں کوئی کمی نہیں. اور آج وہ زمان پارک میں ملاقات کے لیے جو اطلاعات ہیں اور کیا اس میں ہوتا ہے وہ ہمارے پاس انفارمیشن آئے گی تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. لیکن یہ جو پی ڈی ایم کی قیادت اور یہ جو روزانہ نون لیگی وزراء آ کے باتیں کرتے تھے اور انہوں نے پتہ نہیں کیا کچھ کہا ہے کہ جی فلاں چیز جو ہے وہ بھی ختم ہو گئی ہے اور اس کی اب کوئی مستقبل نہیں، اس کی کوئی چیز نہیں. لیکن آئی ایم ایف کے ڈیلیگیشن کی آج کی جو ملاقاتیں ہیں انہوں نے پی ڈی ایم کے اس موقف کو ٹوٹلی جھٹلا دیا ہے اور ٹوٹلی یہ ایک میں سمجھتا ہوں ایک بڑا دھچکا ہے اس پی ڈی ایم کی حکومت کو کہ جناب ادھر بھی بات ہو رہی ہے اور اگر ادھر سے اپروول ہوئی تو مطلب ہو سکتا ہے کہ اگر تحریک انصاف کی قیادت ریزرویشنز بھی شو کرے تو پھر بھی آئی ایم ایف اس معاہدے کو لے کے آگے چلے. لیکن جو ایک بنایا گیا تھا کہ جی ڈالر کی قیمت نیچے آ جائے گی اور اسٹاک مارکیٹ کا تو خیر اکانومی سے تعلق ہی نہیں ہے، وہ تو ایک سٹے بازی ہے. لیکن ڈالر کی جو قیمت ہے اس کے اتار چڑھاؤ سے فرق پڑتا ہے قیمتوں پہ. لیکن کتنا ڈالر کم ہوا ہے اس کی پرائس میں؟ کوئی کمی نہیں ہوئی، 4-5 روپے کی کمی ہوئی ہے اور یہ آگے جا کے بڑھ جائے گی، مزید بڑھ جائے گی. اب کیا خبریں آ رہی ہیں کہ جی 340 روپے امریکن بینکس اور امریکن جو ادارے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ 340 روپے ڈالر کی قیمت ہو جائے گی سال کے اینڈ تک. آپ مجھے بتائیں اکانومی کہاں لے کے جا رہے ہیں ہم، اور یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، اور یہ مہنگائی کو کون کنٹرول کرے گا؟ بہرحال ایک تو یہ تھی. دوسرا جو آج پورے ملک میں جلوس نکلے مساجد سے جمعے کے بعد اور پوری پاکستانی قوم جو ہے وہ باہر نکلی اور قرآن پاک کی جو ناموس تھی، جو اس کی جو تکریم تھی، جو اس کی توہین کی گئی، جلایا گیا سویڈن میں، اس پر بہت زیادہ آج بڑا احتجاج. لیکن ایک چیز فوٹیجز آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کے سامنے ہیں، اس میں آپ کو جھنڈے نظر آ رہے ہیں. مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ وہ جھنڈے کس کے زیادہ ہیں. یہ جو لاکھوں لوگ سڑکوں پہ نکلے ہیں، اب اگر پی ڈی ایم یہ کہے، شہباز شریف یا مریم نواز یا مریم اورنگزیب یہ کہیں کہ جی پی ٹی آئی ختم ہو چکی ہے، پی ٹی آئی، میں نہیں کہہ رہا میں تو آپ کو یہ فوٹیجز جو ہیں یہ ان کو آپ دیکھیں، یہ چھوٹے چھوٹے شہروں کی، تحصیل ہیڈ کوارٹرز کی، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز کی، لاہور میں، کے پی کے میں، پنجاب میں، ہر جگہ سے جو ویڈیو آ رہی ہے اس میں آپ دیکھیں جھنڈے کس جماعت کے زیادہ ہیں. یہ اس میں پوری قوم ہے لیکن جھنڈے کس جماعت کے زیادہ ہیں؟ باقی جماعتوں کے لوگ جھنڈے کیوں نہیں لے کے آئے اگر وہ ان کے ساتھ تھے، اگر وہ ان کا تعلق ان جماعتوں سے تھا؟ تو یہ تو ہمیں نظر آ گیا تھا، اس میں ایک منافقت نظر آ گئی تھی ایک شہباز شریف صاحب کی شو بازی کے، جب پی ٹی آئی چیئرمین نے اعلان کیا کہ جناب وہ عمران خان صاحب نے اعلان کیا کہ جمعے والے دن ہوگا احتجاج، تو جماعت اسلامی نے بھی اعلان کر دیا. پھر اس کے بعد یہ حکومت نے بھی جمعے والے دن کوئی چنا احتجاج کے لیے، کوئی اور دن چن لیتے. بہرحال آج لوگ نکلے سڑکوں پہ، میں یہ سمجھتا ہوں پوری قوم نکلی، لیکن جھنڈے کس کے زیادہ تھے یہ بھی ایک میسج، اگرچہ یہ سیاسی میسج. بہرحال اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد.